बैठी लाइट जी, मेरा बचपन से ही ड्रीम था कि मुझे एक डॉक्टर बनना है। मुझे अपनी कौम के लिए, नॉट ओनली कौम के लिए, मुझे अपने जम्मू कश्मीर के लिए कुछ करना चाहती थी। मैं चाहती थी कि मैं अपने लोगों की मदद करूं एंड स्पेशली कि मैं अपने जो आने वाले मतलब हमारी कौम के बच्चे हैं, जो फ्यूचर ऑफ कंट्री है, फ्यूचर ऑफ जम्मू एंड कश्मीर है, मैं उन बच्चों को एनकरेज कर सकूं ताकि वो लोग भी अपने सपने पूरे कर सकें और आगे बढ़े, अपने माँ बाप का नाम रोशन कर सकें एंड पूरी कौम का नाम रोशन कर सकें एंड जम्मू कश्मीर का जी, जो हमारी कम्युनिटी है, गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी है, वो ज़्यादातर हमारे इस एरिया से मैं पहली एसटी की लड़की हूँ जिन्होंने नीट क्वालिफाई किया है। तो मैं अपनी कम्युनिटी से यही अपील करना चाहती हूँ कि अगर आपके बच्चे सपने देखते हैं, नॉट ओनली कि वो MBBS डॉक्टर बने, और भी बहुत सारे कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स है जैसे JEE है, UPSC है, और उन लोगों को मौका दीजिए ताकि वो लोग आगे बढ़ सके, अपना सपना पूरा कर सके, अपने माँ बाप का नाम रोशन कर सकें, ताकि वो लोग अपनी कौम के लिए, अपने जम्मू कश्मीर के लिए कुछ कर सकें। जी, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे फैमिली सपोर्ट बहुत ज़्यादा रहा है। मेरे पापा पेशे से एक फार्मर है, लेकिन फार्मर होने के बावजूद भी पापा की सोच बहुत अच्छी थी। पापा ने मुझे बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट किया। मेरी मम्मा एक आंगनवाड़ी वर्कर है, मम्मा भी मुझे हमेशा सपोर्ट करती रही है एंड मम्मा पापा की मेहनत की वजह से ही मैं आज इस मुकाम तक पहुंची हूँ। फोन की बात की तो नेटवर्क तो नीट में ज़रूरी होता है, नेटवर्क की जो मोबाइल नेटवर्क वगैरह होता है, ब्रॉडबैंड वगैरह होता है, यहाँ तो जो फॉर्म लेने गया उस तरह की फैसिलिटी नहीं है। आपने कैसे ये फिर किया कि आप आगे पहुँच गए, क्या MBBS क्वालिफाई किया आपने? जी, मेरे पास लास्ट ईयर तक मेरे पास मोबाइल फ़ोन नहीं था, तो इसी साल मेरे पास फ़ोन है। तो जब मुझे डाउट क्लियर करना पड़ता था, मैं कभी किसी से फ़ोन लेती थी, मैं सर्च करती थी, मुझे जो भी यूट्यूब पे टीचर अच्छा लगता था, मुझे लगता था कि इससे मेरे डाउट्स क्लियर हो सकते हैं, मैं उनकी मदद उस यूट्यूब की मदद से मैंने अपने डाउट्स क्लियर किए हैं। एंड स्पेशली मतलब मिशन ई से एक टीचर है बासित सर, मिशन ई के ऑल टीचर्स ने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है, स्पेशली बासित सर ने, क्योंकि उन्होंने मुझे फ्री टेस्ट सीरीज़ प्रोवाइड की थी। वहाँ से मैंने टेस्ट सीरीज़ दिए, मैंने 5-7 टेस्ट सीरीज़ ही वहाँ पे दिए। ड्यू टू कोविड की वजह से मैं टेस्ट सीरीज़ मैंने सारे टेस्ट सीरीज़ अटेम्प्ट नहीं कर पाई मैं, लेकिन बासित सर का मुझे बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट रहा है। जी, मेरी होल फैमिली का हाथ रहा है, मेरे पेरेंट्स ने बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट किया है। मेरे टीचर्स का चाहे वो प्राइमरी से अप टू हायर सेकेंडरी एंड जिस टीचर से भी आज तक जिससे भी मैंने मतलब 2 ही हर्फ सीखे हैं, लेकिन उन्होंने मेरी बहुत ज़्यादा सपोर्ट की है। एंड मेरे एक कज़न है, उन्होंने मुझे बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट किया है। गवर्नमेंट स्कूलों में ये जो एजुकेशन पढ़ा है या प्राइवेट स्कूल में पढ़ा है, क्या कहेंगे? अगर आपने गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा है तो क्या मैसेज देना चाहिए आप यूथ को? जी, मैंने गवर्नमेंट स्कूल से ही, मेरी स्टार्टिंग भी गवर्नमेंट स्कूल से हुई है, अप टू हायर सेकेंडरी मैंने गवर्नमेंट स्कूल से ही मतलब एजुकेशन जो है मैंने गवर्नमेंट स्कूल से ही ली है। मैं यूथ को यही कहना चाहूँगी कि अब ज़रूरी नहीं है कि आप प्राइवेट स्कूल में जाओ, वहाँ से गवर्नमेंट स्कूल्स में बहुत अच्छे टीचर्स है, वेल क्वालिफाइड टीचर्स है। आप कहीं से भी, जहाँ से भी आप मतलब ये नॉलेज हासिल कर सकते हो, वहाँ जाओ, आगे बढ़ो, कौम का नाम रोशन करो एंड स्पेशली अपने जम्मू कश्मीर का, क्योंकि कश्मीर में मतलब कश्मीर को बहुत ही ज़रूरत है ये डॉक्टर्स की, इंजीनियर्स की। जी आखिरकार हमें बता दीजिए। जी, मैं तो
فار فلنگ ایریا سے ہی ہوں, میرا بچپن بھی یہاں پہ گزرا ہے اینڈ مجھے یہیں پہ زیادہ سپورٹ یہیں سے ملا ہے, اپنے پیرنٹس سے, ریلیٹیو سے, جس سے بھی نیبرس سے, اینڈ خاص کر میں نے تو ایجوکیشن یہیں سے اسٹارٹ کی ہے. گاؤں کے ہی ٹیچرس سے انہوں نے مجھے بہت سپورٹ کیا. میں کیسے جا سکتی ہوں یہاں سے ان ٹیچرس کا جن لوگوں نے میری ہیلپ کی, جو اب جن لوگوں کو امید ہے کہ ہمارے لیے کچھ کرے گی, ہمارے بچوں کو انکریج کرے گی, میں ان کو چھوڑ کے کیسے سری نگر سٹی میں جا کے خوش میں کیسے رہ سکتی ہوں. میں وہ اگر بندہ کسی مقام تک پہنچے اس کو اپنے بارے میں نہیں سوچنا چاہے, وہ ایک کامیاب شخص میری نظروں میں وہ کامیاب شخص نہیں ہے جو خود کے لیے سوچے, جو اپنی قوم کے لیے, اپنے جموں کشمیر کے لیے, خاص کر اپنی کنٹری کے لیے سوچے, وہی ایک کامیاب شخص کہلاتا ہے. اب تک اگر ہم بات کریں گے کہ جی, میں یوتھس کو یہی میسیج دینا چاہتی ہوں کہ آپ جو منشیات کرتے ہو اینڈ موبائل فون کا غلط استعمال کرتے ہو, ہمارے پیرنٹس سپنے دیکھتے ہیں, وہ لوگ ہم سے امید لگاتے ہیں کہ ہمارے بچے پڑھیں گے, لکھیں گے, آگے بڑھیں گے, ہمارا نام روشن کریں گے. وہ پیرنٹس دن میں مزدوری کرتے ہیں, اپنے بچوں پہ لگاتے ہیں, آپ لوگ اس کا غلط یہ کیا پیرنٹس کا غلط ناجائز فائدہ نہ اٹھائے, آگے بڑھے, اپنے پیرنٹس کا نام روشن کرے. جی, میرا نام بلال احمد دیدڑ ہے, میں جبینہ بشیر کا بھائی ہوں. ہم ڈسٹرکٹ شوپیان کے ایک کنڈی علاقے جم پتھری سے رہنے والے ہیں. تو الحمدللہ آج ہماری بہن نے نیٹ کوالیفائی کیا, اس کی محنت تھی, ماں باپ کی محنت تھی, تو الحمدللہ آخرکار اس محنت نے رنگ لایا. تو میں جو آنے والی جنریشن ہے ان سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اسی کی طرح محنت کریں, آگے بڑھیں. انشاءاللہ الرحمن آپ کا فیوچر آپ کے سامنے ہے, تو کہیں نہ کہیں جو آپ کے گول ہوگا انشاءاللہ الرحمن آپ اس گول کو اچیو ضرور کریں گے. تو اللہ رب العزت کا بے حد فضل کرم احسان ہے کہ جس اللہ پاک نے ہمیں ہماری بہن کو یہ کامیابی دے کر ہم بھائیوں کا نام اس نے روشن کیا, اور اپنے ماں باپ کا نام روشن کیا, اپنی قوم کا نام روشن کیا. اور یہ ہمارے لیے بہت بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارا جو یہ گجر کمیونٹی ہے, اس میں پہلی ہمارے علاقے میں یہ پہلی جبینہ بشیر ہے جس نے نیٹ کوالیفائی کر کے اپنی قوم کا نام روشن کیا. تو کیا میں کتنی خوشی محسوس ہو رہی, جتنے بھی علاقہ ہے پہلی بار ایسا ہوا کہ نیٹ میں کسی لڑکی نے کوالیفائی کیا ہے, کس طرح کا سپورٹ ملا آپ کی فیملی کی طرف سے ان کو؟ جی, ہماری فیملی کی طرف سے پورا سپورٹ تھا اس کو, اور ہمارے جو قصدن ہے شمس الحق صاحب, اس کا بھی پورا سپورٹ رہا ہے اس کے لیے, اور اس میں ہمیں بہت خوشی ہے, ہم اپنی خوشی کا اظہار نہیں کر پا رہے. تو یہ ماں باپ کو کیا کرنا چاہیے کہ ایسے بچے یا فار فلنگ ایریا ہے, اتنی یہ علاقہ نہیں ہے, پڑھے لکھے نہیں, فیسلٹی نہیں ہے یہاں پہ اس طرح کی, تو کیا کرنا چاہیے ماں باپ کو جس طرح یہ بچہ آگے بڑھے؟ میں ہر ماں باپ کو کمیونٹی کی بات کر رہا ہوں. ہاں, میں ہر ماں باپ کو یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جیسے جبینہ بشیر نے کیا, یہ ایک جبینہ بشیر ہی نہیں کر سکتی, یہ ہر کوئی بچہ کر سکتا ہے, لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ اس بچے کا سپورٹ کریں, اسے آگے جانے دیں. خاص کر لڑکیوں کے لیے اکثر ہم دیکھتے ہیں ہماری کمیونٹی میں جو بھی لڑکیاں ہیں 10th تک بیچاری پڑھتی ہیں, اس کے بعد وہ نہیں پڑھ پاتی ہیں, کیونکہ بچی کا بھی اتنا حق ہے جتنا ایک بیٹے کا حق ہوتا ہے. تو میں ہر کسی ماں باپ کے لیے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جیسے اپنے بچوں کے لیے محنت کرتے ہو ویسے اپنی بیٹیوں کے لیے بھی محنت کرو. جو کوئی بیٹا نہیں کر پائے گا وہ بیٹی کر کے دکھاتی ہے. مبارک دیو سب کے واسطے مبارک ہے, اور سب نہ اللہ اتنی خوشی دس ہے جتنی ایک میں دیکھی ہے, اتنی اللہ سب نہ خوشی دس ہے, اور میرا سب گجر پائیاں نہ بکروال پائیاں نہ سب نہ اللہ خوشی دس ہے, اور میرا گرانگی قوم نہ اللہ خوشی دس ہے سب نہ. آپ کی بیٹی نے جو ایگزام کوالیفائی کیا, آپ کتنی خوش ہیں, کیا کہیں گے؟ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہوں, کتنی خوشیاں, ایسی خوشی اللہ ہر نہ دے.
अच्छा, इस बच्ची के बारे में बताओ, ये कैसे, इसका मिजाज कैसा था? इसका मिजाज तो सुनो मिजाज तो इसको नरम तबीयत थी, ऐसे रशनी पड़े हुई है। या तो सुन अपना पढ़ाई में किस तरह का मदद किया आपने इसको जब आप ये छोटी थी? अपनी क्या मदद थी, मेरी गरीब की क्या मदद थी, मैं दुआ करती रही या अल्लाह इसने किसी मुकाम पर पहुंचा, मेरी यही दुआ थी और के। इसने कहा कि जब मैं स्कूल निकलती थी नानी मुझे कुछ पैसे देती, फिर मैं बाद में वापस नानी के ये क्या किस्सा था? या क्या थी पैसा गो या वे था या नहीं था, वे छड़ी को थी अल्लाह थी ना कामयाबी दे, या कौन थी इसने हर वक्त अल्लाह थी ना कामयाबी दे, और पैसा हूँ गरीब की तो इसने देती है। इसको अपनो माँ बाप ले या तो वे देन था भाई देन था, चलो जो कुछ तो सो दे, मैं दुआ दी थी मैं या अल्लाह इसने कामयाब करिए, मैं या खुशी देखूं दुनिया में देखेगी और सब वास्ते मुबारक रहेगी। बहुत अच्छा। बहिणाबाईंची जात्यावरची ओवी म्हणजे